वेलकम बैक नाजरीन। डॉक्टर रसूल बख्श के पास जाते हैं। डॉक्टर साहब, पाकिस्तान के ऊपर क्या असरात होंगे इजरायली अटैक ऑन ईरान के? यहाँ पे जलसे जुलूस, घिराव जलाओ, अमेरिका मुर्दाबाद, कत्ल गारत और काफी दिनों तक मैं समझता हूँ कि पाकिस्तान के अंदर फसादात रहेंगे और हुकूमत के नुमाइंदे भी उनकी जद में आ सकते हैं। हुकूमत के खिलाफ नफरत होगी कि पाकिस्तान ईरान को बचाने में नाकाम रहा है। हमने माजी में भी देखा है, क्योंकि एक जो रिलीजियस कॉन्स्टिट्यूंसी है पाकिस्तान में और वो काफी मुतहर्रिक हो जाती है इन हालात में। और इसके साथ साथ ईरान के लिए मजहबी और सकाफती लिहाज से बहुत नरम गोशा है, मोहब्बत करते हैं पाकिस्तान के लोग ईरान के लोगों से और ईरान से। और ये नहीं है कि कोई एक खास गिरोह या खास जमात लोगों को मुतहर्रिक करेगी, बल्कि ये जज्बा एक फितरी तौर पर लोगों के अंदर आएगा। और जाहिर है कि पाकिस्तान एक मुसलमान ममालिक में से वो है जो कि इजराइल को बेइंतहा नापसंद करता है और अमेरिका के खिलाफ भी कोई जज्बात अच्छे नहीं है इस मुल्क में। तो ये सारा मलबा पाकिस्तान के अंदर अमेरिका, हुकूमत और इजराइल के खिलाफ जाएगा। बड़ी मेहरबानी डॉक्टर साहब। डॉक्टर साहब ने कहा कि यहाँ तो हालात ख़राब हो जाएंगे, इतने भी हो सकते हैं कि फिर जरदारी साहब की हुकूमत बहुत प्रेशर में आ जाए और ये कंट्रोल भी ना कर सके। मैं आपसे ये पूछता हूँ, जो दूसरी बात जो मुझे खटक रही है, तालिबान का क्या होगा? क्या उनको हवा मिलेगी, उनको उनमें जान आएगी? क्या लोग फिर उनकी सोचेंगे कि ये हीरोज हैं क्योंकि अमेरिका के खिलाफ हैं? ये जो इस्लामिक रिसर्जेंस थी पॉलिटिकल इस्लाम की, उसका क्या होगा डॉक्टर? देखिए ना, एक तो बात ये बड़ी वाज़ेह है कि एंटी अमेरिकन सेंटिमेंट जो पाकिस्तान में मौजूद है वो बहुत बढ़ जाएगा। जो रसूल बख्श साहब ने कहा है वो होगा। जहाँ तक तालिबान का ताल्लुक है, तालिबान को दो फ़ायदे होते हैं इससे। एक तो ये है कि वो एंटी अमेरिकन सेंटिमेंट पे कैश कर सकते हैं, क्योंकि वो एंटी अमेरिकन है, अफगानिस्तान में भी वो एंटी अमेरिकन है पाकिस्तान में। दूसरा ये है कि जब पाकिस्तान की गवर्नमेंट अंडर प्रेशर आती है, एक मैसिव रिसर्जेंस यहाँ पे होती है, तो उसका मतलब ये है कि पाकिस्तानी रियासत की, पाकिस्तानी हुकूमत की जो एबिलिटी है तालिबान के खिलाफ एक्शन लेने की, जो कि इस वक्त वो कोशिश कर रहे हैं, ये सारी की सारी कोशिश जो है अंडरमाइन हो जाएगी, अटेंशन कहीं और चली जाएगी और तालिबान के लिए मौका मिल जाएगा कि जो चीज़ें उन्होंने लूज़ की हैं पाकिस्तान मिलिट्री एक्शन की वजह से, वो दोबारा उसको रीगेन कर सकेंगे। लिहाजा पाकिस्तान के लिए बहुत ही ख़तरनाक सिचुएशन होती है। खालिद, पाकिस्तान के लिए बहुत ख़तरनाक, अफगानिस्तान के लिए क्या होगा? देखिए, अफ़गानिस्तान में तो इस वक्त समझिए कि ऑक्यूपेशन है, वहाँ पर 70,000 से ज़्यादा बाहर के फ़ौजी हैं और काफ़ी कंट्रोल है, लेकिन इधर से इन्वेजन हमारी तरफ से हो रहे हैं तालिबान के। जो असल नुक्ता है वो ये है कि कौन से मुल्क में खलफशार होगा, तो सऊदी अरब में नहीं हो सकता। वहाँ पर रियासत का इख्तियार लोगों के ऊपर 100% है। जो अमलदारी का मसला है वो पाकिस्तान का है कि पाकिस्तान में रियासत की गिरफ्त अवाम पे नहीं है। तो ऐसी सूरत हाल में पाकिस्तान वाहिद मुल्क होगा दुनिया का जहाँ पर बहुत ज़्यादा खलफशार होगा, लोग बाहर निकलेंगे और तशद्दुद होगा। उसमें अल-कायदा जो कि हमारे करीब ही है, अगर यहाँ नहीं है तो उसके अलावा तालिबान भी इससे तक़वियत हासिल करेंगे और फ़ौज के लिए मुश्किल होगा उनके साथ आमने सामने खड़े होकर मुकाबला करना। डॉक्टर साहब, मैं फिर अफ़गानिस्तान की तरफ जाता हूँ। मेरा तो अपना ये ख्याल है कि ईरान तालिबान को सपोर्ट करना शुरू कर देगा, क्योंकि उन्हें उसको पता, वहाँ भी उनको सेंचुरीज मिल जाएंगी। अगर आज वो उनको घर मिले हुए हैं साउथ वजीरिस्तान में, तो ये बैतुल्लाह वगैरह इनको सबको ईरान के इलाकों में भी पनाह मिल जाएगी और ईरान इनको प्रमोट करेगा ताकि ये अमेरिकन इंटरेस्ट को अफगानिस्तान में भी और पाकिस्तान में भी अंडरमाइन करे। देखिए, ईरान दोनों ऑप्शन इस्तेमाल करेगा। एक तो इराक का उसे ऑप्शन है, इंसर्जेंसी को वहाँ इनकरेज कर सकता है, वैसे भी वहाँ एक रिवोल्ट तो डेवलप होगा। दूसरी तरफ तालिबान के ऑप्शन को वो बड़ी आसानी से एक्सरसाइज कर सकता है, क्योंकि अमेरिका पे प्रेशर बिल्ड करना है और वैसे भी अफगानिस्तान में अमेरिका की मुश्किलात और मसाइल बहुत ज़्यादा हैं। और अगर इस किस्म की बात होगी तो एंटी अमेरिकनिज्म वहाँ भी बढ़ेगा, तालिबान की रिस्पेक्टेबिलिटी अफगानिस्तान में बढ़ेगी। अगर ईरान से उनको मदद मिल जाती है असला की या पैसे की, तो मेरा ख्याल ये है कि अमेरिका की जो मुश्किलात और मसाइल हैं वो कई गुना अफगानिस्तान में बढ़ जाएंगी। खालिद, अगर आपको और हमें सबको इन बातों का एहसास है तो अमेरिका को और इजराइल को भी तो पता होगा। इसका क्या मतलब है कि अब ईरान को क्या रवैया इख्तियार करना चाहिए इस मसले को डील करने के लिए, क्योंकि ईरान के सामने भी तो तबाही नज़र आ रही है, सारा वर्ल्ड ऑर्डर चेंज हो जाएगा। देखिए, हमें ईरान के साथ बहुत हमदर्दी है। मैं समझता हूँ शायद ही कोई ऐसा आदमी होगा जो ईरान के साथ हमदर्दी ना रखता हो। और इसराइल का जो हमला है
اس کے خلاف نہ ہو، لیکن کیا ہم میں تھوڑی سی بھی اہلیت ہے کہ ہم جو بات ایران سے کہیں وہ مان جائے؟ نہیں، کیا آپ ایران کو یہ کہنا چاہتے ہیں کہ وہ نیوکلیئر ویپنز نہ بنائیں؟ نہیں، فرض کیجئے ہم کہتے ہیں کہ کچھ اعتدال میں آ جائیں. مثلا احمدی نژاد صاحب جو دھمکی دیتے ہیں، آخر دھمکی دینا صرف ایک ہی سائڈ کا تو حق نہیں ہے. اب دیکھیے دوسری طرف سے دھمکی آئی ہے، تو کیا ایسی سوچ ایران کے اندر نہیں بن سکتی جس سے ایک سمجھداری کا عمل سامنے آئے اور یہ خطرہ ٹل جائے؟ نہیں، مگر ایران کا تو حق ہے نا نیوکلیئر ویپنز بنانے کا. نہیں، اس میں اس کی بات نہیں کر رہا، میں وہ علم الکلام کی بات کر رہا ہوں جو کہ احمدی نژاد صاحب نے جاری کیا ہوا ہے. میں نہیں سمجھتا کہ دنیا کا کوئی ملک اس کے حق میں ہے. یعنی ہمارے ہاں بھی جب بھی ہم تنقید کرتے ہیں تو ہم ایران پہ صرف یہی تنقید کرتے ہیں کہ جو آپ بول رہے ہیں، جو علم الکلام آپ استعمال کر رہے ہیں، اس میں تھوڑا سا اعتدال ہونا چاہیے تاکہ آپ کسی سے مذاکرات تو کر سکیں. ڈاکٹر صاحب، ایران نیوکلیئر ویپنز کہتا ہے میں بناؤں گا، ان کا حق بھی ہے. ڈبل سٹینڈرڈز اگر نہیں ہیں تو پھر ان کا حق بنتا ہے. اسرائیل ایکسیپٹ کرنے کے لیے تیار نہیں. مسئلہ یہ ہے کہ کیونکہ ایک کانفلکٹ ہے مڈل ایسٹ میں، اسی وجہ سے ایران کہتا ہے اسرائیل کو فارغ کر دیا جائے، اٹھا کے باہر پھینک دیا جائے، یورپ میں بنا لیں. اسرائیل بنانا ہے تو مڈل ایسٹ سے نکلیں. تو ایران کہتا ہے میں نے نیوکلیئر ویپنز بنانے ہیں، اسرائیل کہتا ہے بنانے نہیں دینے. کور کانفلکٹ جو ہے اس کی طرف توجہ ہی نہیں ہو رہی. اگر کور کانفلکٹ کو ریزالو کر دیا جائے اگلے 1 سال میں 2 سال میں، تو پھر اگر ایران نیوکلیئر ویپنز بناتا بھی ہے اور سیف گارڈز بھی ہیں اور بناتا بھی ہے تو پھر خطرہ کس بات کا؟ دیکھیں نا، اگر تو ان کی ایران کی ریٹرک، احمدی نژاد کی ریٹرک پہ جائیں تو وہ تو 2 اسٹیٹس کے کانسیپٹ میں بلیو ہی نہیں کرتے. وہ تو کہتے ہیں ایران کو، اس کو اسرائیل کو اٹھا کے باہر پھینکنا ہے یا کہیں مگر اور ہو بنا سکتا ہے یہ ایک نیگوشیٹ. لیکن میرے نزدیک جو ابھی خالد صاحب نے بات کہی ہے کہ ایران کے لیے ضروری ہے ایک لانگ ٹرم پرسپیکٹو کے ساتھ جو ریٹرک ہے، جو گفتگو کا جو انداز ہے، اس میں اعتدال کی ضرورت ہے. آپ اپنے مقاصد کو سامنے رکھیے. اور آج کے دور میں کسی ملک کی سب سے بڑی بدقسمتی یہ ہے کہ وہ دنیا میں آئسولیٹ ہو جائے. کیونکہ چاہے آپ کے اپنے پر کتنا ہی آپ کو اعتماد ہو، چاہے آپ نیوکلیئر ویپن بھی بنا لیں، اس کے بعد بھی آپ کو ڈپلومیٹکلی آئسولیٹ نہیں ہونا چاہیے. اور ایران بڑی حد تک ڈپلومیٹکلی آئسولیٹ ہو جاتا ہے. اگرچہ چائنا اور رشیا اس کو سپورٹ کرتے ہیں لیکن اس کے ویپن پروگرام کے وہ بھی حق میں نہیں ہیں. تو ڈپلومیسی کو استعمال کریں. ایک یورپی یونین کا ایک دروازہ کھلا ہے، اس کو استعمال کریں. تو مقصد کے حاصل کرنے کے لیے کئی راستے ہیں، صرف ڈنڈے باز طریقہ صحیح نہیں ہوتا. خالد، پریزیڈنٹ اوباما نے کہا ہے کہ وہ نیوکلیئر ویپنز کو ریڈیوس کرنا چاہتے ہیں. روس کے ساتھ بات چیت بھی ہو رہی ہے، اسٹریٹیجک ڈسکشنز ہو رہی ہیں. تو کیا اسرائیلی پیلسٹین کانفلکٹ کی طرف توجہ دی جائے، اس معاملے کو روکا جائے تاکہ یہ کانفلکٹ ایران اور اسرائیل کی نہ ہو، اور اس کے ایک سپیس کریٹ کی جائے جس میں سارے ویپنز پروگرامز، NPT، ان سب کے اوپر بات چیت ہونی چاہیے؟ ظاہر ہے جو اوباما صاحب نے ایک دروازہ کھولا تھا تو کسی نے یہ نہیں کہا کہ ہم اس میں ہمیں شک ہے. سب یہی کہتے تھے کہ یہ صحیح ہے، لیکن سب نے یہ کہا یہ ہو نہیں پائے گا. اور اس نہ ہونے میں جو چیزیں مزاحم ہیں، مثلا یہی ایران کی آپ بات لے لیجیے. اگر فرض کیجئے ہم سب کہتے ہیں کہ ایران بم بنا لے، یہ اس کا حق ہے، لیکن اس کے بعد کیا عربوں کا حق نہیں ہوگا؟ تو کیا اس کے بعد کہیں رکے گی نہیں، رکے گی نہیں. بالکل. تو ہم تو یہی کہیں گے کہ ایک اعتدال ہونا چاہیے. اب وقت ختم ہو چکا ہے. امید ہے آپ کو یہ ڈسکشن پسند آئی. بہت خطرات ہیں آگے. ایران کو، اسرائیل کو، امریکہ کو بڑی ذمہ داری کے ساتھ بہیو کرنا ہوگا، نہیں تو یہ ساری ریجن یہاں آگ لگ جائے گی. خدا حافظ.